बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो मसले कल अर्ज किए हैं, एक दो मसले हम आज अर्ज कर देते हैं। नमाज जमात के सिलसिले में है, ये आप लोगों के लिए ज़रूरी है क्योंकि आप लोग जमात भी पढ़ लेते हैं और नमाज जुमा भी आप पढ़ लेते हैं, दोनों जमात में है। नमाज जुमा में भी चूँकि जमात है तो यही सारे मसाइल उधर हैं, अगर उसके अलावा कुछ और मसाइल भी हैं जुमा के, और नमाज जमात के भी ये मसाइल हैं। लिहाजा सुने, आज के लिए पहला मसला, अगर कोई शख्स जानता हो कि अगली एक सफ की नमाज बातिल है, एक बंदे की नहीं, एक सफ की नमाज बातिल है, आगे ये जो सारे बैठे हुए मुअतबरीन सबकी नमाजें बातिल हैं, आप पीछे बैठे हैं और आपको पता चला कि सबकी नमाजें बातिल हैं, तो पिछली सफ़ों में इक़्तिदा नहीं कर सकता है, क्योंकि आगे इत्तिसाब का सिलसिला ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि सबकी नमाजें बातिल हैं। कभी ऐसा होता है कि स्कूलों में, कॉलेजों में हमारे तुलबा नमाज वगैरह कायम कर लेते हैं, बाज़ औक़ात वाक़अन ऐसा होता है, वो सारे लोग पहले सब बैठे होते हैं कि इनकी नमाजों में इश्कालात होते हैं। शायद इस तरह कभी हो जाते हैं, कभी आपके साथ छोटे बच्चे ज़्यादा हो जाते हैं और आप नमाज पढ़ लेते हैं, शायद कुछ बच्चे आगे बैठ जाएं कि इनकी नमाजें सही ना हों, ऐसे मौक़े में। तो लिहाजा अगर आपको पता हो कि अगली सफ़ों में नमाज, अगली सफ़ों की नमाज बातिल है या अगली एक सफ़ की, दो सफ़ की, तो नमाज में इश्काल, आप पीछे फिर इक़्तिदा नहीं कर सकते। ये पहला मसला। दूसरा मसला, जब कोई जानता हो कि इमाम की नमाज बातिल है, इमाम जमाअत की नमाज बातिल है, ऐसा भी होता है। आलमी इस्लाम दुश्मन अनासिर ने मदारिस भी बना दिए हैं, हमसे ज्यादा इस्लाम को पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं, और हमसे ज्यादा वो पेश नमाज तैयार करते हैं, खतीब तैयार करते हैं, हत्ता आयतुल्लाह तैयार करते हैं, ताकि जो है इस्लाम की शाख तराशी करें। बाज़ औक़ात रेशकनी की कोशिश होती है, बाज़ औक़ात शाख तराशी। तो लिहाजा जब ऐसे पेश नमाज आएंगे तो नमाजें उनकी ख़राब हो जाती हैं, क्योंकि पेश नमाज मुसलमान नहीं है, बाज़ औक़ात ईसाई हैं, बाज़ औक़ात यहूदी हैं, बाज़ औक़ात मुनहरिफ हैं, तो उनके पीछे नमाज नहीं होगी। एक पेश नमाज जिसके बारे में आपको पता है उसका अक़ीदा दुरुस्त नहीं है, सयामात के सिलसिले में, या मिसाल आग़ा इमाम ज़मान के दुश्मन हैं, नासिबी हैं, खुद हमारे अंदर भी ऐसे होते हैं, तो उनके पीछे नमाज सही नहीं है। बहरहाल जिसे पता हो, ये हम लोग हैं कि हम लोग कमतरीन तवज्जो दे देते हैं इस्लाम के पीछे। सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी शिया शनासी की आप लोगों को पता है कहाँ पर है जी? मकबूजा फ़लस्तीन। इसराइल ने अपने दारुल हुकूमत में सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी शिया शनासी की वहाँ बनाया, ताकि वहाँ शरीयत को पढ़ाया जाए, फिर तोड़ बता दें। वो वहाँ की आबादी कितनी होगी इसराइल की, और कोयटा में हमारी आबादी कितनी होगी, आपको पता होना चाहिए। कितनी दफा बताया कि हम सबको आलिमुन बिज़माने होनी चाहिए, किसी हद तक इन्हें अपने ज़माने का आलिम हो, इन्हें अपने ज़माने को जानने वाले, इन्हें अप टू डेट किसे कहते हैं, ये अप टू डेट होना चाहिए ना, कि आज हमारी आबादी कितनी है, आज हम लोग किस पोजीशन में हैं, हमें पता होना चाहिए। 5 सूबे पाकिस्तान में, इन 5 सूबों में हमारी आबादी कितनी है मालूम होना चाहिए। लिहाजा वो इस कदर काम करते हैं, आपको भी काम करना चाहिए। जो काम नहीं करता, आपको मैं कसम खा के बताता हूँ कि आप दर हकीकत शिया नहीं हैं। जो भी काम नहीं करता तशय्यो के लिए वो शिया नहीं होता, वो बराए नाम शिया है।
وہ شیعوں کی آبادی میں حساب ہے، صرف آبادی مردم شماری میں. شیعہ پیروکار کم ترین معنی پیروکاری ہے، پیروکار ہے. اہل بیت کی پیروی کریں. اہل بیت میں کون سا اہل بیت، کون سی ہستی آپ کو پتا ہے کہ جو کام نہ کرتا ہو تشیع کے لیے، دین کے لیے، ملت کے لیے؟ کم از کم پیروی ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا دین کے لیے، ملت کے لیے. خاموش نہ بیٹھیں، آرام سے نہ بیٹھیں، کام کرنا ہے آپ کو اسلام کی ترقی کے لیے، امت اسلامیہ میں اتحاد کے لیے، ترقی کے لیے، تعلیم کے لیے، تربیت کے لیے، پیش رفت کے لیے کام کرنا ہے. جو کام نہ کرے آرام سے بیٹھے، خدا بھی اس سے بیزار ہے، اہل بیت بھی اس سے بیزار ہے. یقین جانتے میں یقین سے کہوں گا کہ صرف اور صرف نمازوں سے اور عزاداریوں سے ہم اہل بیت کو خوش نہیں رکھ سکتے ہیں. کچھ نہ کچھ سماجی کام کرنا ہوتا ہے، پیش رفت کے لیے کام کرنا ہوتا ہے، ترقی، جس سے آپ کے اوپر بوجھ آ جاتا ہے، جس سے آپ تھوڑا سا بوجھ اٹھا لیں. یہ کام ضروری ہے. دشمن کام کر رہا ہے، زیادہ ایسے پیش نماز انہوں نے بھیجے، ایسے آیت اللہ بھیجے ہیں بنا کے پاکستان میں. تو اگر آپ لوگوں میں سے کسی کو کسی بھی حوالے سے پتا ہو کہ پیش نماز کی نماز باطل ہے، تو اس کی اقتداء میں نماز جائز نہیں ہے، حرام ہے. کبھی آپ کو پتا ہوتا ہے کہ پیش نماز جو ہے ماشاءاللہ اس قسم کے ہیں کہ جو ہے اس کا وضو باطل ہے، یہ بھی کم و بیش جو ہے ایسے پیش نماز پائے جاتے ہیں. یا ایک پیش نماز جس کے بارے میں آپ کو پتا ہو کہ ایک عالم روحانی کے ہونے کے باوجود ایک غیر عالم غیر روحانی پیش نماز پڑھا جس سے نماز کے بارے میں معلومات نہیں ہے. وہاں نمازوں میں اشکال ہے. جب عالم پیش نماز موجود ہو، وہاں غیر عالم کے جماعت میں اقتداء میں اشکال ہے. تو ایسے مواقع میں آپ کو پتا چلے کہ پیش نماز کی نماز یا وضو کے نہ ہونے کی وجہ سے، یا منحرف ہونے کی وجہ سے، یا کسی اور شرائط کی بنا پر نماز اس کی باطل ہے، تو آپ اس کی اقتداء نہیں کر سکتے. یہ ایک مسئلہ. تیسرا مسئلہ بھی عرض کر دوں گا، اس کے بعد باقی انشاءاللہ آئندہ. تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر مقتدی کو نماز کے بعد پتا چلے کہ امام عادل نہ تھا، جس امام کی اقتداء میں نماز ادا کی میں نے، قربتاً اللہ کہہ کے تکبیر پڑھ لی، بعد میں دیکھا یہ تو عادل نہیں ہے، تو یا کسی اور وجہ سے اس کی نماز باطل تھی، پہلے پتہ نہ تھا آپ کو، نماز کے بعد پتہ چلا آپ کو، نماز ختم کرنے کے بعد، یا پیش نماز عادل نہ تھا، یا اس کی نماز کسی طرح باطل تھی، وضو نہ ہونے کی وجہ سے، یا منحرف ہونے کی وجہ سے، یا کسی وجہ سے، تو جو نماز آپ نے پڑھ لی ہے وہ صحیح ہے. آگے پھر احتیاط کریں. کون سا امام عادل ہے؟ امام جماعت وہ عادل ہے جو واجبات ترک نہ کرتا ہو، محرمات کا ارتکاب نہ کرتا ہو، گناہ کبیرہ بالکل نہ کرتا ہو، گناہ صغیرہ کا تکرار نہ کرتا ہو، اور خلاف مروت کام نہ کرتا ہو. ایسا کام جس سے اس کی لاپرواہی دین کے سلسلے میں نظر آئے، ایسا کام نہ کرتا ہو جس کے بعد پتہ چلے کہ بالکل لاپرواہ شخص ہے، اسے دین، آداب، اخلاق کا کوئی خاص وہ نہیں ہے. جو اگر اس طرح لاپرواہ شخص ہو تب وہ عادل نہیں ہے. لہذا اپنی شخصیت کو برقرار رکھنا ہے، دینی شخصیت کو. اب ایک پیش نماز ہے، آپ کو بہت سارے کام نہیں کرنے ہوتے ہیں، جی ہاں، تو آپ کی لاپرواہی. لہذا ایسے پیش نماز کے اگر نماز پڑھ لی آپ نے، بعد میں پتہ چلا، نماز صحیح ہے. آئندہ پھر ایسے پیش نماز کی اقتداء نہیں کرنی چاہیے. پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم